अज़ीज़ान मोहतरम, कलाम रब्बानी से जिस आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया है, उसका तर्जुमा सुनने से कबल अर्ज़ कर दूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमको और आपको 2 ईदें अता फरमाई। मज़ा नहीं आया, आप खुशी नहीं हुए, आप खुश हुए? ऐसा लग रहा है जैसे ज़बरदस्ती 2 ईद के एकदम से लाद दी हमारे ऊपर, ऐसा महसूस हो रहा है जैसे लद गई हूँ आपके, हैं? तभी तो मुझे आवाज़ नहीं निकली। इतनी बेहतरीन बात बताई मैंने कि अल्लाह ने हमको आज 2 ईदें अता फरमाई। ये अब लगा कि दिल में आपके जज्बा है, अगर इस जज्बे के हिसाब से सुनने बैठते हैं तो मज़ा भी आता है। हम सुना रहे हैं हूँ ऐसे अगर आवाज़ निकालेंगे तो अभी जुलूस में आपको बहुत बुलंद आवाज़ से नाराबाजी करना है कि नहीं करना? करते ना, नारे बुलंद आवाज़ से लगाते हैं ना। अगर थोड़ी आवाज़ कम भी कहते हैं और जोर से कहते नहीं कहते। हम यहीं से आपकी आदत डलवा दे रहे हैं ताकि वहाँ जाके आपको किसी कहना ना पड़े कि और जोर से, आप इतनी जोर से कहो। अल्हम्दुलिल्लाह। 2 ईदें कौन सी हैं? अल-जुम्अतु ईदुल मोमिनीन, जुमा मोमिनीन की ईद है। और फिर ईद मिलादुन नबी, और वो भी 1500 साला ईद मिलादुन नबी। समझ रहे हैं? अल्लाह ने 2 ईदें अता फरमाई हैं आपको, और इन 2 ईदों में जहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने ईदुल मोमिनीन में बरकतें अता फरमाई हैं, वहीं पर मुस्तफ़ा जाने रहमत के आमद की ईद मिलादुन नबी में बरकत क्या, बरकत ही बरकत है। अरे जिसके आने से बरकत आई हो, जिसके आने से रहमत आई हो, जिसकी आमद से सारी कायनात को रोशनी मिली हो, जिसकी आमद से अल्लाह ने आपको जिस्म की एक तवानाई अता फरमाई हो, और जिसके आने से आपको अल्लाह ने वो इस्लाम जैसा मुकद्दस मजहब, जिसको अल्लाह ने फरमाया अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। क्या फरमाया? फरमाया अल्लाह ने अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम। मुस्तफ़ा जाने रहमत से हुज्जतुल वदा के खुतबे के वक्त अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ने आज जो है ये ऐलान फरमा दिया। क्या ऐलान? अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम। आज ये दीन जिसकी तुम इशाअत कर रहे थे, मुस्तफ़ा जाने रहमत से कहा गया जिसकी आप इशाअत कर रहे थे, आप ही क्या कर रहे थे, बल्कि यूं मान के चलिए आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुस्तफ़ा जाने रहमत तक 1,24,000 कमोबेश 2,24,000 अंबिया और मुरसलीन तशरीफ लाए। वो सब दीन इस्लाम ही की तो तबलीग कर रहे थे ना। दीन इस्लाम की तबलीग क्या है? आने वाला हर नबी हर रसूल क्या कहता था? अल्लाह एक, जोर से कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह एक है। और जब अल्लाह एक कहता था तो फिर आगे कहता था मैं उसका नबी हूँ या रसूल हूँ, बताता था ना। यही वहदत इस्लामी शुरू से चली आ रही है ना, कि अल्लाह की वहदानियत एक मानना सबने किया। लेकिन जब मुस्तफ़ा जाने रहमत ने आकर दुनिया में तशरीफ लाए तो आने का क्या अंदाज था, क्या अंदाज था कि सारी कायनात में अंधेरा था, हर तरफ दलालत थी, गुमराही थी, शिद्दत थी, जुल्म था, ज्यादती थी, माँ बहन बेटियों को इज्जत नहीं थी, कोई विकार नहीं था, कोई किरदार नहीं था, इंसानियत दफन की जा रही थी, इंसानियत मुर्दा हो चुकी थी, लाश हो चुकी थी। जब मुस्तफ़ा जाने रहमत तशरीफ लाए तो वो मोहसिन इंसानियत बन के आए, इंसानी कदरों की हिफाजत करने वाले बन के आए। वो मुआशरा अरब का जिसमें बरसों बरस तक लड़ाइयां चलती थी, एक खून के बाद बराबर खूनरेजी होती रहती थी, और 1-2 दिन नहीं बल्कि पीढ़ी दर पीढ़ी चलती थी, पीढ़ी दर पीढ़ी चलती थी। एक नस्ल आई, दूसरी नस्ल आई, लेकिन वो खत्म नहीं होती थी। मुस्तफ़ा जाने रहमत आलम में अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ महबूब आपको ऐसे थोड़ी भेज दिया है? अरे गुमराही दलालत है, इंसानियत दफन हो चुकी है, इंसानियत की लाश बेजान है। तो आपको भेजने का मतलब ये नहीं है कि वो वैसे ही रहे। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ महबूब हमने आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेज दिया। हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते। अरे ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया।
हमको पसंद किया है, कुर्बान जाओ। तुम मुस्तफा को नहीं पसंद करोगे? बोलो। जिन्होंने हमको पसंद किया है उनको हम पसंद नहीं करेंगे। और जब हम पसंद करेंगे तो ऐसे थोड़ी पसंद करेंगे कि मनमानी पसंद करेंगे, मनमानी नहीं पसंद करेंगे। जो मुस्तफा का हुक्म होगा, जो मुस्तफा की चाहत होगी, जो ख्वाहिश होगी, जो हमसे चाहते हैं, उस पर हम नजर रखेंगे। साहबा इकराम को देखा है ना आपने? बैठ जाइए। साहबा इकराम को देखा ना आपने? नमाज पढ़ना साइड में जाइए, बीच में नंबर इधर आ जाइए, इधर दे दो बेटा जगह नमाज पढ़ने। दुरूद पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या हबीबी या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो मैं क्या बता रहा था? ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब को भेजा तो हमको मनमानी के लिए, मोहब्बत करने के लिए नहीं कहा कि जितना हमारे मतलब का उतना तो हम सुने, और जो मतलब का नहीं है, मुस्तफा जाने बहुत मोहब्बत है, लेकिन गाड़ी नहीं रखेंगे। बहुत मोहब्बत है, नमाज नहीं पढ़ेंगे। बहुत मोहब्बत, बहुत चाहते हैं, चल वलवला है हमारे मुस्तफा गई, आमद जिंदाबाद। अरे ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अगर आमद मुस्तफा को जिंदाबाद कर रहे हो तो अपने अंदर जो मोहब्बत का शऊर मुर्दा हो गया है उसको जिंदाबाद करो। जो मोहब्बत का शऊर मर गया है, लाश बन गया है, उसको जिंदगी बख्शने के लिए मुस्तफा जाने से, रहमत से ऐसी लो, ऐसी मोहब्बत, ऐसा लगाव करो कि इधर आवाज निकले, मुस्तफा को खबर हो जाए। यह मोहब्बत। आई बहार गुलशने हस्ती में बेमिसाल, आई बहार गुलशने हस्ती में बेमिसाल, शुक्र खुदा कि हमको मिला आमना का लाल, शुक्र खुदा कि हमको मिला आमना का लाल। और अजीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने हमको वो मुकद्दस नेमत, एक बात और याद आ गई, सुभान अल्लाह कहिए। आज क्या है? 5। ये कोई और भी डे कहलाता है, टीचर्स डे कहलाता है ना। हाँ, हम आज क्या, दुनिया के दूसरे लोग क्या मना रहे हैं? टीचर्स डे, मतलब टीचर्स दिवस। उर्दू में हम अर्ज करें मुअल्लिम, तालीम देने वाला, जिसको आप टीचर्स कह रहे हैं उसको क्या कहते हैं उर्दू में? अरबी में मुअल्लिम, मुदर्रिस, यही तो कहते हैं ना। तो आज मुदर्रिस डे है, मुअल्लिम डे है। उसी मुअल्लिम डे में आज कायनात का मुअल्लिम कायनात तशरीफ ला रहा है, जिसने सारी कायनात को इल्म दिया। और कितना बड़ा फिलासफर हो, जर्नल हो, कोई भी हो, आलिम हो, फाजिल हो, उलमा की सबका एक बहरे बेकरा हो। मैं पूछता हूँ, मुस्तफा जाने रहमत से ज्यादा इल्म है किसी के पास? है? पढ़ा तो किसी से नहीं यार, बोलो किसी से पढ़ा? कोई भी मुस्तफा को पढ़ाने वाला नहीं, पढ़ाने वाला नहीं। नबीउल उम्मी कहा जाता है। उसका मतलब यह है कि जिसने दुनिया में किसी से ना पढ़ा हो, उसको क्या कहते हैं? उम्मी है। अनभिज्ञ ऐसे ही कुछ होता है हिंदी में। क्यों भाई, हिंदी में क्या कहते हैं? अरे यार तुम लोग हिंदी नहीं बता पा रहे हो तो। अनभिज्ञ कहते हैं, अनपढ़। उसको एक जुमला ये भी ऐसा भी है। बहरहाल, जिसने किसी से नहीं पढ़ा, मौलाना साहब आप कह रहे हो कि वो सारी कायनात को पढ़ाने वाला है, सारी कायनात को पढ़ाने वाला। बात समझ में आती है? हम किससे क्या जवाब देंगे जब किसी ने पढ़ा, उसने पढ़ा नहीं किसी से, तो पढ़ा क्यों नहीं ये भी समझ लो। अगर आज आकाए नेमत को, मोहम्मद रसूलुल्लाह को किसी ने अलिफ से बे तक भी पढ़ाया होता, किसी ने ए से जेड तक भी पढ़ाया होता है, कोई भी थोड़ा सा इल्म दिया होता, तो आज वो कहता कि मैं मोहम्मद का उस्ताद हूं, है ना। और जिसको अल्लाह ने अपना महबूब बनाया हो, अल्लाह पसंद फरमाता कि उसको कोई अपना शागिर्द कहे? बोलो, पसंद फरमाता? नहीं फरमाता। इसलिए देखने में तो किसी से नहीं पढ़ा,
जानकारी में तो कोई उसका उस्ताद न दिखाई दिया, लेकिन हकीकत में अल्लाह ने कलाम रब्बानी में फरमा दिया कि जिसको मैंने भेजा है वो उसको अनपढ़ न समझ लेना। अर-रहमान अल्लमल कुरान, रहमान ने कुरान सिखा कर भेजा है, और कुरान वो किताब है जो सारी कायनात के तमाम उलूम का मखज़न है। बोलो है कि नहीं है? सारी कायनात के जितने उलूम हैं सबका मखज़न है। कोई ऐसा इल्म उसमें ऐसा नहीं कि जो ना हो। जमीन से आसमान तक, खुश्की से तरी तक, फिजा से हवा से लामका तक, हर जगह। हमें कोई मकान में तो आया है जरूर, लेकिन लामका किसी ने देखा है? अरे बताओ यार, लामका में कोई गया है? सब मकान वाले। मेरे मुस्तफा मकान वाले भी, लामकान वाले भी। जहां जिब्रील की रसाई नहीं, जिब्रील जा तो रहे लेके अल्लाह के पास कि चलिए आपको अल्लाह ने बुलाया है, लेकिन जब जिब्रील सिदरतुल मुंतहा पे जाते हैं, कहते या रसूल अल्लाह, अब यहां से एक भूए पर नहीं मार सकता, एक बाल के बराबर कदम आगे नहीं बढ़ा सकता। क्यों? इसलिए नहीं बढ़ा सकता क्या रसूल अल्लाह मेरी हद यहीं तक है? कोई समझे कि जिब्राइल आते थे मुस्तफा के पास, आयतें लेकर आते थे, तो आयतें मुस्तफा को सुनाते थे तो पढ़ा दिया, नहीं, ये न सोचे थे कोई समझी। इसलिए कि जिब्राइल जो आयतें लेके आते थे वो अल्लाह का पैगाम होता था, मुस्तफा को सुना जाते थे। जिब्रील आके कहते थे ताहा, यासीन, मुस्तफा जान रहमत फरमाते थे तो समझ लिया मैंने, कुर्बान जाओ, कहते थे समझ लिया मैंने। जिब्रील अभी समझ नहीं पाए, मुस्तफा कह रहे हैं समझ लिया मैंने। कैसा प्यारा मुस्तफा मिला है, कैसा प्यारा है वो जिब्रील, जो देखने में तो मुस्तफा की बारगाह में आने वाले हैं, कलाम इलाही लाने वाले हैं, हाथ जोड़ कर अर्ज कर रहे हैं या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने बुलाया तो है आपको, मुझे भेजा तो है कि लेके आओ, लेकिन इसके आगे जाने की इजाजत नहीं है। सिदरतुल मुंतहा में मैं, यही मेरा मकाम है, इससे आगे कुछ नहीं। कुर्बान जाओ। लोग जो कहते जिब्रील आए थे, ले गए थे, रफ ले गया था, फलाना ले गया था, कौन ले गया था? अगर मुस्तफा वहां जिब्राइल ने साथ छोड़ दिया था तो मुस्तफा को कहना चाहिए था जिब्रील ये तो गलत बात है, इतनी दूर से यहाँ तक लेके आए हो, अब यहाँ से कह रहे हो बस धोखा दे रहे हो, कहना चाहिए था ना। लेकिन कहता वो है जो अनपढ़ हो, जो जानकार ना हो, जिसको इल्म ना हो, जिसको आगे का रास्ता ना मालूम, वो कह सकता है। लेकिन मुस्तफा ने कुछ नहीं कहा जिब्राइल ठीक है, कहा जिब्राइल ठीक है, आगे मुस्तफा बगैर किसी रहबर के, अरे जो रहबरे आलम हो उसको कौन रहबरी करेगा? बगैर रहबर के कदम आगे बढ़ा दिया, कदम आगे का बढ़ना था, लामका में जाना था कि अल्लाह की रहमत खुद बढ़कर आगोश में ले लिया, अल्लाह की रहमत ने खुद बढ़कर आगोश में ले लिया। वो मुस्तफा आने वाले, वो मुस्तफा की आमद है, आमदे मुस्तफा, मरहबा मरहबा। अल्लाह ने क्या मुकद्दस मौका अता फरमाया है। हमें तो ये कहने में बड़ा फख्र हो रहा है कि अल्लाह ने हमें मुस्तफा जाने रहमत के सदके तुफैल में ऐसा मौका अता फरमाया है कि वैसे तो हिजरत शुरू हुई जब से चली आ रही, ठीक है, आज 1500 हिजरी की आलमी शोहरत, मुस्तफा जाने रहमत की आमद का आलमी एक फलक नुमा ऐसा एजाज नजर आ रहा है कि हर तरफ से मुस्तफा की आमद की 1500 साल की आमद की मुबारकबादें सारी कायनात में गूंज रही है। उसका शरफ हमको और आपको भी मिला है, मिला कि नहीं मिला? हमको और आपको भी मिल रहा है। इस 1500 साल जश्न को मनाने में क्या हम कोई बेअदबी करेंगे? अगर कोई करता है तो यकीन जानो मैं ईमान की ताकत से कह रहा हूं
کہ اگر اس نے بے ادبی کی تو گویا کہ وہ غلام مصطفیٰ نہیں ہے، ہم اس کو شیطان کا چہرہ ضرور کہہ سکتے ہیں۔ اس لیے ادب آموز ہے ہر قدم حب نبی، ادب آموز ہے ہر قدم حب نبی، جوش وحشت کو بھی لازم ہے قرینے میں رہے، جوش وحشت کو بھی، چاہے جتنے جوش میں ہو، چاہے جتنے جذبے میں ہو، چاہے جتنے بربر میں ہو، لیکن مصطفیٰ کے جلوس ہو، مصطفیٰ کے معاملات ہو، احکامات ہو، یا مصطفیٰ کی ذکر ہو، وہاں پر اللہ کو ذرا سی بھی ادبی گوارا نہیں۔ مختصر میں بتا رہا ہوں، جس وقت مصطفیٰ جان رحمت کا گزر ہوا ہے، ایک فرشتے سے خطا ہو گئی تھی، وہ دیکھ نہیں پایا، لیکن ادب نہیں کیا تھا، احترام میں کھڑا نہیں ہو پایا تھا، اللہ نے ساری طاقت چھین کے رکھی۔ کس کی؟ اس فرشتے کی جس کے پاس ایک بھی گناہ نہیں تھا۔ یہاں تو گناہوں میں لدے پڑے ہیں، لیکن قربان جاؤ، صدر بز میں رسول آ رہے ہیں، سید الانبیاء آ رہے ہیں، جن کی خاکیں قدم چومنے کو چاند تارے بچھے جا رہے ہیں۔ کس قدر ان کو امت کا غم ہے، کس قدر ان کو امت کا غم ہے۔ کیا یہ ان کا کرم کوئی کم ہے؟ کس قدر ان کو امت کا غم ہے، کیا یہ ان کا کرم کوئی کم ہے؟ ہم انہیں بھولتے جا رہے ہیں، وہ ہمیں یاد فرما رہے ہیں، ہم انہیں بھولتے جا رہے ہیں، وہ ہمیں یاد فرما رہے ہیں۔ اے اللہ، اس مقدس موقع پر جب تیرے محبوب کی 1500 سالہ ولادت کا جشن ہم منا رہے ہیں، اے خداوندہ رحمتوں کی بارش ایسی فرما کہ ہمارے دل و دماغ میں جو کثافتیں ہیں وہ ساری جل کر محبت رسول میں، عشق رسول میں دم ہو جائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ کا فضل ہے، احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو ایسا رسول عطا فرمایا ہے کہ جس کی کا ذکر کم ہونے والا نہیں۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ۔ قرآن فرما رہا ہے محبوب، آپ کی پہلی گھڑی جو ہے پہلے وقت سے اور آنے والی بعد والی گھڑی اور بلند ہے اور بہتر ہے۔ اور آگے کیا فرما رہا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ سبحان اللہ۔ اے محبوب، آپ پریشان ہو، آپ کے ذکر کو وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، میں نے آپ کے ذکر کو بہت بلند کر دیا، اتنا بلند کر دیا، اتنا بلند کر دیا کہ اللہ نے جہاں کسی کو نہیں بلایا، معراج میں مصطفیٰ کو بلا کر اپنا دیدار کرا دیا۔ ہے کسی پاس اتنی بلندی ہے؟ جب معراج میں بلایا ہے، اور میں تو معراج کی بات کیا کروں، معراج میں تو بعد میں بلایا ہے، جب اللہ نے اپنا نور پیدا فرمایا۔ زور سے کہیے، قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین فرمایا گیا نا۔ اور ابھی جو میں نے آیت پڑھی تھی، قد جاءکم برہان من ربکم، اللہ نے ہر نبی کو، ہر رسول کو ایک ایسی دلیل دی، ایک ایسا معجزہ دیا کہ جس معجزے کے تحت اس نے اپنی گمراہ امت کو اسی کے تحت راہ ہدایت کا راستہ دکھانے کی کوشش کی، ہر معجزہ دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ لیجیے، اندھے کی آنکھیں صحیح کر دیتے تھے، جو کوڑی ہوتا تھا اس کے ہاتھ پھیر دیتے تھے، کوئی علاج نہ ہوتا تھا جس کا، اس کا علاج ہو جاتا تھا، مردے کو بإذن اللہ، اور یہ کرتے تھے نہیں کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا دے دیا تھا، ایک ڈنڈا پکڑا دیا تھا، جس سے فرعون کو سدھار دیا ہے نا، فرعون کے جادوگروں کو سدھار دیا، نیل میں مار کر دریائے نیل میں راستہ بنا دیا۔ معجزہ دیا تھا کہ نہیں دیا تھا؟ سنا ہے کہ نہیں سنا ہے؟ اگر سنا ہے تو یاد رکھو، ہر نبی کو معجزہ دیا، ہر نبی کو ایک ایسا معجزہ، ایسی دلیل بنا کر بھیجا تاکہ وہ مصطفیٰ جان رحمت کے آنے سے پہلے خدا کی وحدانیت کا اقرار کرا سکے، دیا نا۔ لیکن اللہ نے کیا فرمایا، محبوب آپ آخری اسٹیج ہو، اب نبوت نہیں، اب رسالت نہیں، اب محبوبیت قیامت تک چلے گی۔ اب محبوبیت، رسالت کے ساتھ محبوبیت
اور جب محبوب آتا ہے تو پھر اس کے بعد کوئی دوسرا نہیں ہوتا ہے. اب محبوبیت قیامت تک چلے گی. جہاں لہذا محبوبیت قیامت تک آئی تو اللہ نے فرما دیا قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا علیکم نورا مبینا. اے محبوب ایسے تھوڑی بھیج دیا ہے, ہم نے ایسے نہیں بھیج دیا ہے کہ جاؤ ٹہل آؤ گھوم آؤ چلے آؤ, نہیں. اور نبیوں کی طرح ایک آدھ معجزہ نہیں دے دیا ہے, نہیں. قد جاءکم برہان من ربکم. اے محبوب اللہ فرماتا تحقیق کہ میں نے جس کو بھیجا ہے, جس کی آج آمد ہے, اس کے لیے فرمانا برہان من ربکم, اس کو دلیل بنا کر بھیجا ہے. وہ سر سے پیر تک دلیل ہے, خالی ڈنڈا دلیل نہیں, خالی ید بیضا دلیل نہیں, خالی ہاتھ پھیر کر کے مصطفیٰ اگر لباب دہن لگا دیں, سانپ کا کاٹا ہوا زہر کافور ہو جائے, کنویں میں ڈال دیں, جس کو ہم اور آپ تھوک کہتے ہیں, مصطفیٰ کی جان رحمت کے ادب احترام کے ساتھ لباب دہن کہتے ہیں. اگر ہم کسی کنویں میں تھوک دیں, دو چار آدمی ہماری اچھے سے کٹائی کر دیں گے. مطلب نالائق کیا کر دیا ہے, جھوٹا کر دیا کہیں گے نا, سبحان اللہ. یہ وہ نہیں ہے, یہ اللہ کا حبیب ہے. اگر کھاری کنویں میں اپنا لعاب دہن ڈال دے تو قیامت تک کے لیے میٹھا ہو جاتا ہے. یہ وہ محبوب آنے والے, اور یہ وہ محبوب نہیں ہے کہ جو کسی کے محتاج ہوں. اگر وہ زمین سے آسمان پر نظر اٹھا دیں فرش آدم تک, ارے ان کی کیا بات کرتے, ان کے غلام دیکھ لیتے ہیں. اللہ کے حبیب کو اللہ نے بہت مراتب عطا فرمائے. اللہ سے دعا ہے کہ ایسے مقدس نبی کو جس کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. رحمت للعالمین کا مطلب کیا سمجھتے ہیں نا, خالی آپ ہمارے آپ کے لیے رحمت نہیں ہے, وہ ہر عالم کی رحمت ہے. میں نے عرض کیا تھا نا, وہ ہر عالم کی رحمت ہے, کسی عالم میں رہ جاتے. یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا ہے, یہ عالم پسند آیا. یہ نہ سمجھیے کہ آپ بھی ہیں اس عالم میں. ہر عالم میں تو چرند پرند ہوا فضا اور دریائے تمام جانور اور کیا کہیں, آسمان زمین ستارے اور سورج چاند, عرش اعظم سے لے کر فرش زمین تک کتنی چیزیں ہیں جانتے ہیں؟ جانتے ہیں؟ بولو بھائی, نہیں جانتے یار. ابھی بہت سی سائنس سے کھوج کر رہی ہو تو پتہ نہیں لگا کہ آپ کیسے جان جاؤ گے یار. ابھی اللہ کی زمین میں اتنی چیزیں بھی باقی ہیں جن کی کھوج چل رہی ہے, لیکن یہ سائنس داں کھوج کر رہے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت کے علم میں سب کچھ ہے. کیوں؟ الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا ہے. قرآن نے زمین کا, آسمان کا, دریا کا, فضا کا, ہوا کا, ہر چیز کا تو علم ہے نا. بس جاننے والا ہونا چاہیے. جو جتنا کہتے کھو دیتا ہے اتنے ہی نہیں مل پاتے ہیں نا. جو جتنا غمازی کرتا ہے, جتنا ہوتا اندر تک لگاتا ہے, کچھ ہیرے لے آتا ہے. جو بہت زیادہ نیچے جاتا ہے اور لے آتا ہے. جو تہے زمین میں پہنچ جاتا ہے سب اس کا ہو جاتا ہے. مصطفیٰ کے پاس سب کچھ ہے. مصطفیٰ نے خود فرمایا اللہ موتی انا قاسم, اللہ مجھے دینے والا ہے, میں بانٹنے والا ہوں, جمع کرنے والا نہیں ہوں, دینے والا ہوں. تو آنے والا دینے والا آ رہا ہے نا, مانگ لو یارو, مانگ لو. اے اللہ کے حبیب, ہم کمینے ہیں, نکمے ہیں, نالائق ہیں, ہم نے آپ کی نافرمانیاں کی ہیں, لیکن ہم یہ جانتے ہیں آپ کی نظر کرم اگر ہمارے اوپر پڑ گئی تو انشاءاللہ اگر سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہمارے گناہ ہیں, اور ہم نے آپ کا حوالہ دے کر رب سے, آپ کے رب سے مطالبہ کر لیا اور سفارش کے ذریعے آپ نے ہماری سفارش فرما دی, ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اے اللہ آج ہم کو مصطفیٰ جان رحمت کی آمد میں, جلوس میں, ادب و احترام کے ساتھ, محبت بھائی چارگی کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما. یہ وہ مصطفیٰ آنے والے ہیں کہ جنہوں نے قتل و غارت گری جو نسلن در نسلن بعد نسلن چل رہی تھی, نسلوں کے بعد نسلوں میں چل رہی تھی, قتل غارت گری آنے کے بعد سب ختم کرا دی.
جو دشمن تھے ان کو محبت کے ساتھ میں ڈال دیا, اخوت دے دی, بھائی چارگی دے دی, اپنی جان سے زیادہ اپنے بھائی کی جان کی پرواہ دے دی. وہ آنے والا نبی ہے جس نے اونچے اور نیچ کو جو ہے ختم کر دیا, کالے گورے کا امتیاز ختم کر دیا, زبان کا امتیاز ختم کر دیا, ادب احترام کا ایسا پیکر صحابہ اکرام کو بنایا. تو مان جاؤ کہ جب آ کے بیٹھتے تھے مصطفیٰ جان رحمت کے پاس تو ایسا لگتا تھا جیسے سروں میں کوئی پرندے بیٹھے ہوں, ہلے نہ کہ اڑ جائیں, ایسے ادب احترام سے بیٹھا کرتے تھے مصطفیٰ جان رحمت کے پاس. اور جب مصطفیٰ جان رحمت لب کشائی فرماتے تھے, کچھ بولتے تو کانوں سے نہیں دل کے کانوں سے اس کو سماعت کیا کرتے تھے. وہی تو وجہ ہے کہ آج جو احادیث لفظ و لفظ جو مصطفیٰ نے فرمائی تھی ان صحابہ کے ذریعے آج ہمارے کانوں تک سنائی دے رہی, جن کو سن کے آج ہم کم سے کم شکل و صورت سے مسلمان نظر آ رہے ہیں. ورنہ اگر یہ نہ ہوتا تو ہمارا وجود ہی ختم ہو گیا ہوتا. اے اللہ, ہم جانتے ہیں اسلام کا وجود ختم نہیں ہوگا, ہمارا آپ کا وجود ختم ہو سکتا ہے, ہم نالائقوں کو بنیا میں کیا جا سکتا ہے, ہمیں نالائقی کی سزا دی جا سکتی ہے, لیکن اسلام اللہ نے حفاظت فرمائی. قرآن عظیم, اللہ نے قرآن عظیم کے لیے حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے, اس کو کون ختم کرے گا؟ اسلام کی فطرت میں قدرت میں لٹک دی ہے, جتنا ہی دباؤ گے یہ اتنا ہی ابھرے گا. ہماری قربانی ہو سکتی ہے لیکن اسلام کو اللہ نے اپنی حفاظت میں رکھا ہے. ہماری نالائقی سے ہمارا خاتمہ ہو سکتا ہے لیکن اسلام کو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے نونہالوں اپنی آل کے خون سے سینچا ہے. حسین کی آل کا خون اس میں وہ طاقت دے رہا ہے کہ قیامت تک یہ شجر کبھی بھی سوکھنے والا نہیں ہے. جب سوکھے گا انشاءاللہ آل مصطفیٰ اس کو اپنی قربانی دے کر پھر اس اسلام کے شجر کو بلند کریں گے. آنے والا مصطفیٰ جان رحمت ہمارے آپ کے لیے رحمت کا پیغام لے کر آیا ہے. اللہ نے ہمارے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, لہذا رحمت کے پیغام کو اگر ہم زحمت بنائیں گے تو اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائیں. لہذا بہت ہی خیال کیجئے گا, جلوس میں اگر کوئی بھائی آگے پیچھے کی بات کرتا ہے, بھائی سمجھ کر بولے, بھائی سمجھ کر, بھائی اگر آپ پیچھے ہو گئے وہ آگے ہو گیا, یا آپ سے کوئی کسی غلطی ہو گئی کوئی ہو گیا, تو ایسے موقع پر آپسی بھائی چارہ محبت مصطفیٰ کا پیغام یہی ہے کہ اپنے سے زیادہ دوسرے کو رکھو. جو اپنے لیے پسند کرو وہ دوسرے کے لیے پسند کرو. اس مصطفیٰ جان رحمت کی آمد ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں مصطفیٰ جان رحمت کے فیضان کرم سے مالا مال فرمائے.